शाकिर शुजाबादी साहब का एक शेर, उनसे किसी ने पूछा कि आपने जो ज़िंदगी इतनी तकलीफ़ में गुजारी है, आप माजूर भी हैं, बोल भी नहीं सकते, गुर्बत भी बेइंतहा देखी है, तो आप क्या समझते हैं आपको ज़िंदगी से क्या मिला? तो उन्होंने ये शेर सुना, इत्थां जो भोग भोगे हैं, भोग कहते हैं तकलीफ हो, दुख दर्द, इत्थां जो भोग भोगे हैं उत्था कोई जजा मिलसी, इत्थां जो भोग भोगे हैं उत्था कोई जजा मिलसी, थकेड़े सारे लहवे सिन नबी मिलसी खुदा मिलसी। सुभान अल्लाह। शाकिर उन्होंने जिक्र होया, मेरी तो बड़ी खुशकिस्मती है कि मैंने बहुत मुशायरे उनके साथ पढ़े, बल्कि तुहानू याद होएगा कि कोई मुशायरे इकट्ठे जी ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਸਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਏ ਸੋ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਕੀ यादगार महफिल सी। सराइकी को होर शायद। हाँ जनाब, अपने महबूब को जिस तरीके से उसने अपनी मोहब्बत का इजहार किया, वो कहीं तसव्वुफ की आखिरी मंजिल पे ले गया। आ चन चौधी दा कोल मेरे ते को अतरा नाल धवेसा कजल पवेसा, तो मैं इत्र से धो दूंगा और काजल डालूंगा। क्या कहने, वाह वाह। सदकुल आसमान दे तारियां को मैं अदब दी कान झुकेसा जशन मनेसा, कड़ खून जिगर दा मैं दिल बर तेरे हत्थां ते मेहंदी लेसा हथ रंगेसा। क्या बात है। मोहसिन साहब, आपको मैंने ड्रामों में सख्त इंसान के रूप में देखा, हकीकी जिंदगी में आप ज़्यादा सख्त हैं या आपकी बीवी? हकीकी जिंदगी में मैं जितना एक मासूम और नर्म मिजाज आदमी हूँ, जी जी जी, तो इससे अंदाज़ा लगा लें कि बीवी जो घर की एक वजीर है, जो घर की मलका है, जाहिर है वो सख्त मिजाज, वो ऐसी वजीर है जो हाकिम भी है। उसी ने चलाना है, सिस्टम उसने चलाना, डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर। बस बस आप समझदार हैं। तो आपके पास तो कठपुतली किस्म की हुकूमत हुई। क्योंकि हमारा जो सराइकी कल्चर या हमारा वो है, वहाँ पे बीवी जो है ना बेचारी दबी दबी रहती है, खामोश रहती है। अगर मियाँ घर में आया तो बच्चों को कि थके हुए जरा शोर ना मचाए। तो मकसद ये था कि उनको उस तरह से रखना कि जिस घुटे हुए माहौल में मैं पल बढ़ के जवान हुआ हूँ, मेरे बच्चे जो लाहौर की तालीम ले रहे हैं, लाहौर के माहौल में पल रहे हैं, उनमें कॉन्फिडेंस भी हो, एतमाद भी हो, और वो सबसे बड़ी बात ये है कि वो खुद को ये समझें कि बस हमने हर बात कह सकते हैं। तो इसलिए वो जो माँ का एक कैरेक्टर होता है, उसको अगर ये आज़ादी देंगे तो वो बच्चों का माहौल ऐसे रखें, उसको आप जो उसका हक है, जो एहतराम भी, आज़ादी भी, इख्तियार भी, इख्तियार सबसे पहले, और जो उसका हक है जी, वो इख्तियार दिया हुआ है कि घर को आपने रखना है। हमें पता भी नहीं होता बच्चों को डांट डपट करनी है, क्या करना है, कैसे करना है, सब चीज़ें, क्योंकि आपको चेक जो मिला है ना, आपने वो देना है, उसको पता है इसमें गुजारा करना है और कहीं से नहीं आने। तो वो सिस्टम को औरत ही बनाती है, बस एक चीज़ वो मांगती है तवज्जो, उसमें मैं नाकाम हो जाता, उसमें मैं नाकाम हो जाता। क्यों? क्योंकि मैं इतना अच्छा, मतलब शायद आगे चलेंगे तो बात बढ़ेगी, क्योंकि बात ज़रा दूर तक निकल गई। उनके सवाल ने कहीं घुमा दिया। घर की चार दीवारी से बाहर मुझे कभी फ़ोन नहीं आएगा, कभी मैसेज नहीं आएगा, कहाँ है, किसके साथ है, वो खाना खाया नहीं खाया, बताएं मैंने अभी खाना ना, ये ड्रामा नहीं। पहले दिन से ये तय है कि मेरा जो शोबिस है, मेरी जो दुनिया है, उसको तुमने डिस्टर्ब नहीं करना, घर की चार दीवारी को मैं डिस्टर्ब नहीं करना। लेकिन आपको ये एहसास है कि आपकी तरफ से तवज्जो में कुछ कमी रहती है? यस, ये आपको 100% कैसे, मैं एतराफ़ कर रहा हूँ कि बहुत कमियां हैं। इस पे हम अगले आपके हाथ बात आ गई। मैं इसलिए ज़रूर जानना चाहूँगा कि एक चीज़ का आपको इदराक है, तो आप क्या मशवरा देंगे नौजवान नस्ल को कि अगर आपको ये रियलाइजेशन है ज़रूर कि अगर आपको ये रियलाइजेशन है कि तवज्जो में कमी है, तो कैसे उस तवज्जो को बढ़ाया जा सकता है ताकि रिश्ता मजबूत हो? जी बिल्कुल सही। उस बाकी फिर जो आप बताना चाहें, अब आप कुछ और भी बताना चाहें तो हम सुन लेंगे। शाकिर शुजाबादी साहब का एक शेर,
ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے جو زندگی اتنی تکلیف میں گزاری ہے، آپ معذور بھی ہیں، بول بھی نہیں سکتے، غربت بھی بے انتہا دیکھی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کو زندگی سے کیا ملا؟ تو انہوں نے یہ شعر سنا، اتھاں جو بھوگ بھوگے ہیں، بھوگ کہتے ہیں تکلیفوں کو، دکھ درد، اتھاں جو بھوگ بھوگے ہیں اتھاں کوئی جزا مل سی، اتھاں جو بھوگ بھوگے ہیں اتھاں کوئی جزا مل سی، تھکیڑے سارے لہوے سن نبی مل سی خدا مل سی۔ اللہ سبحان اللہ سبحان۔ شاکر انہوں نے ذکر ہوا ہے، میری تو بڑی خوش قسمتی ہے کہ میں نے بہت مشاعرے ان کے ساتھ پڑھے، بلکہ تن یاد ہوئے گا کہ کوئی مشاعرے کٹھے جی اسی کٹھے سا تو تسی بھی آئے سو تو بہت ہی کمال کی یادگار محفل سی۔ سرائکی کو ہور شاید ہاں جناب، اپنے محبوب کو جس طریقے سے اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا وہ کہیں تصوف کی آخری منزل پہ لے گیا۔ آ چن چودیں دا کول میرے تے کو اترا نال دھویساں کجل پویساں، تو میں عطر سے دھو دوں گا اور کاجل ڈالوں گا، کیا کہنے، واہ واہ۔ سد کل اسمان دے تاریاں کو میں ادب دی کان جھکیساں جشن منیساں، کڑ خون جگر دا میں دل بر تیرے ہتھاں تے مہندی لیساں ہتھ رنگیساں۔ کیا جی بات ہے۔ محسن صاحب آپ کو میں نے ڈراموں میں سخت انسان کے روپ میں دیکھا، حقیقی زندگی میں آپ زیادہ سخت ہیں آپ کی بیوی؟ حقیقی زندگی میں جتنا ایک معصوم اور نرم مزاج آدمی ہوں، جی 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 تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ بیوی جو گھر کی ایک وزیر ہے، جو گھر کی ملکہ ہے، ظاہر ہے وہ سخت مزاج، وہ ایسی وزیر ہے جو حاکم بھی ہے، اسی نے چلانا ہے سسٹم، اس نے چلانا ڈیفیکٹو پرائم منسٹر۔ ہے۔ بس آپ سمجھدار ہیں۔ تو آپ کے پاس تو کٹ پتلی قسم کی حکومت ہوئی۔ کیونکہ ہمارا جو سرائکی کلچر یا ہمارا وہ ہے، وہاں پہ بیوی جو ہے نا بیچاری دبی دبی رہتی ہے، خاموش رہتی ہے۔ اگر میاں گھر میں آیا تو بچوں کو کہ تھکے ہوئے ذرا شور نہ مچائے، تو مقصد یہ تھا کہ ان کو اس طرح سے رکھنا کہ جس گھٹے ہوئے ماحول میں میں پل بڑھ کے جوان ہوا ہوں، میرے بچے جو لاہور کی تعلیم لے رہے ہیں، لاہور کے ماحول میں پل رہے ہیں، ان میں کانفیڈنس بھی ہو، اعتماد بھی ہو، اور وہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ خود کو یہ سمجھیں کہ بس ہم نے ہر بات کہہ سکتے ہیں۔ تو اس لیے وہ جو ماں کا ایک کریکٹر ہوتا ہے، اس کو اگر یہ آزادی دیں گے تو وہ بچوں کا ماحول ایسے رکھے، اس کو آپ جو اس کا حق ہے، جو احترام بھی، آزادی بھی، اختیار بھی، ایک اختیار سب سے پہلے اور جو اس کا حق ہے جی وہ اختیار دیا ہوا ہے کہ گھر کو آپ نے رکھنا ہے۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا بچوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرنی ہے، کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، سب چیزیں، کیونکہ آپ کو چیک جو ملا ہے نا، آپ نے وہ دینا ہے، اس کو پتہ ہے اس میں گزارا کرنا ہے اور کہیں سے نہیں آنے، تو وہ سسٹم کو عورت ہی بناتی ہے۔ بس ایک چیز وہ مانگتی ہے توجہ، اس میں میں ناکام ہو جاتا، اس میں ناکام ہو جاتا۔ کیوں؟ کہ میں اتنا اچھا، مطلب شاید آگے چلیں گے تو بات بڑھے گی، کیونکہ بات ذرا دور تک نکل گئی، ان کے سوال نے کہیں گھما دیا۔ گھر کی چار دیواری سے باہر مجھے کبھی فون نہیں آئے گا، کبھی میسج نہیں آئے گا، کہاں ہے، کس کے ساتھ ہے، وہ کھانا کھایا نہیں کھایا، بتائیں میں نے ابھی کھانا، نہ یہ ڈرامہ نہیں۔ پہلے دن سے یہ طے ہے کہ میرا جو شوبز ہے، میری جو دنیا ہے، اس کو تم نے ڈسٹرب نہیں کرنا، گھر کی چار دیواری کو میں ڈسٹرب نہیں کرنا۔ لیکن آپ کو یہ احساس ہے کہ آپ کی طرف سے توجہ میں کچھ کمی رہتی ہے؟ یس، یہ آپ کو 100% کیسے، میں اعتراف کر رہا ہوں کہ بہت کمیاں ہیں۔ اس پہ ہم اگلے آپ کے ہاتھ بات آ گئی۔ میں اس لیے ضرور جاننا چاہوں گا کہ ایک چیز کا آپ کو ادراک ہے، تو آپ کیا مشورہ دیں گے نوجوان نسل کو کہ اگر آپ کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ اگر آپ کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ توجہ میں کمی ہے، تو کیسے اس توجہ کو بڑھایا جا سکتا ہے تاکہ رشتہ مضبوط ہو؟ جی بالکل صحیح۔ باقی پھر جو آپ بتانا چاہیں، اب آپ کچھ اور بھی بتانا چاہیں تو ہم سن لیں گے۔